वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने लिया 42वीं प्रगति मीटिंग में 12 अहम प्रोजेक्टों का जायजा। एम्स प्रोजेक्ट, हाईवे और बुनियादी ढांचे से मुताल्लिक़ कामों को वक्त पर पूरा करने की दी हिदायत। मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह आज बिहार के दौरे के दौरान लखीसराय के गांधी मैदान में करेंगे बड़ा अवामी जलसा। मुंगेर, जमुई और बेगूसराय की लोकसभा कमेटी के अरकान के साथ भी होगी मीटिंग। आज राजस्थान के दौरे पर बीजेपी सदर जेपी नड्डा भरतपुर, जैसलमेर और बाड़मेर में करेंगे पार्टी के नए जिला दफातर का इफ्तिताह। नदबई में करेंगे रैली। खला में बड़ी छलांग के लिए भारत तैयार। आइंदा माह 12 से 19 जुलाई के दरमियान इसरो लॉन्च कर सकता है चंद्रयान 3। सारे टेस्ट मुकम्मल हो जाने के बाद होगा सही तारीख का ऐलान। खुसूसी नमाज के साथ आज मुल्क में मनाया जा रहा है ईद उल अजहा का त्यौहार। सदर और नायब सदर ने दी मुबारकबाद। कहा, मोहब्बत और कुर्बानी के इस त्यौहार पर आपसी भाईचारा और हम आहंगी की राह पर चलने का करें अज़्म। और एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप में आज ईरान से होगा भारत का मुकाबला। कल जापान को 62-17 से शिकस्त देकर पॉइंट टेबल में चोटी पर पहुंचा मौजूदा चैंपियन भारत। आदाब, 9 बजे के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं सबिया खान। खबर तफसील से। वज़ीर आज़म मोदी ने प्रगति के 42वें एडिशन की मीटिंग की सदारत की। मीटिंग में 12 बड़े मंसूबों का जायजा लिया गया। इनमें सेहत और ख़ानदानी बहबूद की वजारत से मुताल्लिक़ 7 मंसूबे, रेलवे की वजारत के 2 मंसूबे और सड़क ट्रांसपोर्ट और शाहराहों की वजारत, स्टील की वजारत, पेट्रोलियम और कुदरती गैस की वजारत का एक मंसूबा शामिल है। इन प्रोजेक्टों की कुल लागत 1,21,300 करोड़ रुपए से ज़्यादा है। ये प्रोजेक्ट 10 रियासतों और 2 मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों से मुताल्लिक़ हैं। पीएम ने राजकोट, जम्मू, अवंतीपुरा, बीबीनगर, मदुराई, रेवाड़ी और दरभंगा में एम्स की तामीर के प्रोजेक्टों की पेशरफ्त का जायज़ा लिया। वज़ीर आज़म ने तमाम स्टेक होल्डर्स से कहा कि वह आवाम के लिए इन मंसूबों की अहमियत को मद्देनज़र रखते हुए वक्त के अंदर काम मुकम्मल करें। वज़ीर आज़म ने पीएम स्वानिधि योजना का भी जायज़ा लिया। उन्होंने चीफ सेक्रेटरियों से कहा कि वो शहरी इलाकों, बिलखुसूस टाइर 2 और टायर 3 शहरों में तमाम अहल स्ट्रीट वेंडर्स की शनाख्त करें और उनका अहाता करें। पीएम मोदी ने मिशन मूड में एक मुहिम चलाने की भी हिदायत दी ताकि डिजिटल लेन देन के लिए स्ट्रीट वेंडर्स की हौसला अफजाई की जा सके और स्वनिधि से समृद्धि अभियान के तहत स्वनिधि से इस्तेफादा करंदगान के कुनबे के अफराद को तमाम सरकारी स्कीमों का फ़ायदा दिया जाए। वाज़ेह रहे, प्रगति एक ICTV पर मबनी मल्टी मॉडल प्लेटफॉर्म है जो फ़ाल तर्ज़ हुक्मरानी और बर वक्त निफाज के लिए है। इस मरकज़ के साथ साथ रियासती हुकूमतें भी शामिल हैं। मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह आज बिहार के दौरे पर होंगे। अपने दौरे के दौरान मरकज़ी वज़ीर दाखिला कई प्रोग्रामों में शिरकत करेंगे। अमित शाह लखीसराय में मोदी हुकूमत के 9 साल मुकम्मल होने पर मुनक़्क़िदा जलसा आम में आवाम से बातचीत करेंगे। इसके साथ ही वो अशोक धाम मंदिर का दौरा करने के बाद संपर्क से समर्थन मुहिम के तहत वहां के ट्रस्टियों से मुलाकात करेंगे और शाम को लखीसराय ज़िला बीजेपी दफ्तर में मुंगेर, जमुई और बेगूसराय लोकसभा की कोर कमेटी की मीटिंग करेंगे।
बी जे पी सदर JP नड्डा आज राजस्थान के दौरे पर होंगे। JP नड्डा भरतपुर में जिला BJP दफ्तर का इफ्तिताह करेंगे। इसके साथ ही जैसलमेर और बाड़मेर के जिला दफातर का भी वर्चुअल तौर पर भरतपुर से ही इफ्तिताह किया जाएगा। JP नड्डा दोपहर में भरतपुर के नदोई में एक जलसे आम से भी खिताब करेंगे। राजस्थान में कानून साज असम्बली के इंतखाबात होने में सिर्फ चंद माह रह गए हैं। ऐसे में BJP सदर JP नड्डा का दौरा कई लिहाज से खास माना जा रहा है। मरकजी हुकूमत ने ट्रैवल पैकेजों समेत बैरून मुल्क रकम भेजने के लिए आला शरह से सोर्स पर कटौती यानी TCS की कटौती के फैसले को मौखर कर दिया है। वजारत खजाना के मुताबिक फ़िलहाल TCS की बढ़ी हुई फीस लगाने की शक 30 सितंबर तक नाफिज नहीं होगी। ख्याल रहे कि गैर मुल्की तरसीलात पर TCS की शरह में इजाफे का ऐलान बजट में किया गया था। टैक्स की बढ़ी हुई शरह का इतलाक 1 जुलाई 2023 से होना था, अब उसे 30 सितंबर तक मुलतवी कर दिया गया है। केमिकल और फर्टिलाइज़र के वजीर मानसुख मांडविया ने DD न्यूज़ के साथ खुसूसी बातचीत में कहा कि किसानों के मफाद में एक बड़ा फैसला लेते हुए वजीर आज़म ने 3,70,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा की फ़ायदा पहुंचाने वाली स्कीमों को मंजूरी दी है। उन्होंने कहा कि किसान इस स्कीम से फ़ायदा उठाकर अपनी पैदावार में इजाफा कर सकेंगे। मांडविया ने नैनो यूरिया को ज़राअत के मैदान में एक इनकलाब करार दिया। उन्होंने कहा कि नैनो यूरिया एक मकामी पैदावार है और पूरी दुनिया के किसान नैनो यूरिया को सराह रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि हुकूमत गोबरधन प्लांटों में नामियाती खाद की पैदावार को भी फ़रोग़ दे रही है। गोबरधन योजना के तहत गाय का गोबर भी किसान की आमदनी का जरिया बनेगा। इसरो के सरबराह एस सोमनाथ ने कहा है कि चंद्रयान 3 खलाई जहाज़ जुलाई में लॉन्च किया जाएगा। उन्होंने बताया कि चंद्रयान 3 खलाई जहाज़ मुकम्मल तौर पर मरबूत है, उसकी जांच मुकम्मल हो चुकी है और उसे 12 से 19 जुलाई के दरमियान लॉन्च किया जा सकता है। हमारे मुल्क में मुख्तलिफ ज़ात और मज़हब के लोग रहते हैं। हर साल हम मुख्तलिफ त्योहारों को बड़ी खुशी के साथ मनाते हैं। ईद उल अज़हा इन त्योहारों में से एक है। इसे आम बोलचाल में बकरीद या कुर्बानी का त्यौहार भी कहते हैं। ये इस्लाम मज़हब का एक ख़ास त्यौहार है जिसे पूरी दुनिया के मुसलमान मनाते हैं। अज़्ज़ुहा या अल अज़हा अरबी लफ्ज़ का लफ्ज़ है और इसके मायने कुर्बानी के हैं। इस तरह ईद उल अज़हा का मतलब है कुर्बानी की ईद। ये त्यौहार रमज़ान के मुक़द्दस महीने के अख्तिताम के तकरीबन 70 दिन बाद मनाया जाता है। भारत समेत दुनिया के कई मुल्कों में ईद उल अज़हा आज रवायती अक़ीदत व एहतराम से मनाई जा रही है और मुसलमान सुन्नत इब्राहिमी अदा कर रहे हैं। खलीजी ममालिक और अमेरिका नीज़ भारत की रियासत केरल में ईद उल अज़हा कल मनाई गई। मक्का मुकरमा मदीना मुनव्वरा में नमाज ईद के रूह परवर इज्तिमात हुए, जहाँ लाखों अफराद ने मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी में नमाज ईद अदा की और अल्लाह के हुजूर खुशू खुजू से दुआ और इस्तग़फ़ार करते हुए इत्तेहाद, भाईचारे और अमन के लिए दुआएं की गईं। ईद उल अज़हा के मौके पर लोगों ने ईदगाहों और मस्जिदों में नमाज अदा की और अल्लाह से दुआ की। BJP के सीनियर लीडर मुख्तार अब्बास नकवी ने ईद उल अज़हा की नमाज अदा की। इस मौके पर उन्होंने लोगों को ईद की मुबारकबाद दी। सभी देशवासियों को ईद की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत मुबारकबाद। और हमारा देश अकेला ऐसा देश पूरी दुनिया में होगा जिसमें सभी धर्मों के धर्मावलंबी भी रहते हैं और सभी धर्मों से जुड़े हुए त्यौहार भी हम सब मिलजुल करके मनाते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि एक भारत श्रेष्ठ भारत, अमन के साथ, सुकून के साथ और देश तरक्की और लोगों के एम्पावरमेंट को आगे बढ़ाते हुए कामयाब हो, यही हम सबकी दुआ है। जम्मू में भी ईद जोश खरोश से मनाई जा रही है। वाराणसी में भी नमाज ईद अदा की गई। गुवाहाटी में भी ईद का जोश व खरोश नजर आया। भोपाल में भी फर्जंदान तौहीद ने नमाज ईद अदा की। तिरुवनंतपुरम में भी ईद का भरपूर रंग देखने में नजर आया। कराची में भी मुसलमानों ने अकीदत के साथ ईद की नमाज अदा की।
جموں میں بھی عید جوش و خروش سے منائی جا رہی ہے۔ وارانسی میں بھی نماز عید ادا کی گئی۔ گوہاٹی میں بھی عید کا جوش و خروش نظر آیا۔ بھوپال میں بھی وارانسی میں بھی نماز عید ادا کی گئی۔ گوہاٹی میں بھی عید کا جوش و خروش نظر آیا۔ بھوپال میں بھی فرزندان توحید نے نماز عید ادا کی۔ اننت پورم میں بھی عید کا بھرپور رنگ نظر آیا۔ اننت پورم میں بھی عید کا بھرپور رنگ نظر آیا۔ کوچی میں بھی مسلمانوں نے عقیدت کے ساتھ عید کی نماز ادا کی۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے عید الاضحیٰ کے موقع پر ہم وطنوں کو مبارکباد دی ہے۔ صدر نے اپنے پیغام میں کہا، عید الاضحیٰ کے موقع پر میں تمام ہم وطنوں بالخصوص مسلم بھائی بہنوں کو دل کی گہرائیوں سے پرخلوص مبارکباد اور نیک خواہشات پیش کرتی ہوں۔ عید الاضحیٰ محبت اور قربانی کا مقدس تہوار ہے۔ یہ تہوار ہمیں قربانی اور انسانیت کی بے لوث خدمت کی راہ پر چلنے کی ترغیب دیتا ہے۔ اس موقع پر آئیے ہم یہ عہد کریں کہ آپسی بھائی چارہ اور سماج میں ہم آہنگی کو فروغ دینے کے لیے کام کریں گے۔ نائب صدر جمہوریہ جگدیپ دھنکڑ نے بھی ہم وطنوں کو مبارکباد دی اور کہا کہ عید الاضحیٰ قربانی اور بے لوث خدمت کی علامت اور اظہار تشکر کا موقع ہے۔ یہ سبھی خاندانوں اور برادریوں کے لیے آپس میں خوشیاں اور نیک خواہشات بانٹنے کا موقع بھی ہے۔ یہ تہوار سب کے لیے امن، خوشحالی اور خوشی لائے، یہ ہماری خواہش ہے۔ وزیراعظم نریندر مودی نے تریپورہ کے کمار گھاٹ میں الٹا رتھ یاترا کے دوران ہوئے حادثے پر افسوس کا اظہار کیا ہے اور متاثرین کے لیے وزیراعظم کے قومی ریلیف فنڈ سے امدادی رقم کا اعلان کیا۔ کمار گھاٹ میں الٹا رتھ یاترا کے دوران جو حادثہ ہوا وہ انتہائی افسوسناک ہے۔ اس حادثے میں اپنے اہل خانہ کو کھونے والوں سے تعزیت۔ زخمی افراد جلد صحت یاب ہوں گے۔ مقامی انتظامیہ متاثرہ افراد کی ہر ممکن مدد کر رہی ہے۔ ہر مرنے والے کے لواحقین کو PMNRF کی طرف سے 2 لاکھ روپے کی رقم بطور امداد دی جائے گی۔ تریپورہ میں حادثے میں زخمی ہونے والوں کو 50,000 روپے دیے جائیں گے۔
اور ناظرین اب پیش ہے دلی سے شائع اردو اخبارات کا مختصر جائزہ۔ پیش ہے دلی سے شائع اردو روزناموں کا مختصر جائزہ۔ سب سے پہلے جائزہ لیں گے روزنامہ انقلاب کا، جس نے اپنے صفحے اول پر عید الاضحیٰ سے متعلق اہم سرخی کی خبر اس طرح بنائی ہے۔ اہم خبر کی سرخی اس طرح بنائی ہے: دنیا کے متعدد ممالک میں عید الاضحیٰ منائی گئی، ہندوستان میں آج حج مکمل، حاجیوں نے رمی جمرات کے بعد فریضہ قربانی ادا کیا۔ حاجیوں نے مینا میں رمی جمرات کے بعد قربانی کی اور حلق کروایا۔ رات بھر حاجیوں کی تلبیات کی صداؤں سے فضا گونجتی رہی۔ سعودی وزارت حج کے مطابق امسال 18,45,000 عازمین نے حج ادا کیا۔ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، فلسطین اور دیگر عرب اور خلیجی ممالک سمیت یورپ، امریکہ، کینیڈا، ملیشیا، انڈونیشیا کے ساتھ دنیا کے کئی خطوں میں عید الاضحیٰ مذہبی جوش و خروش کے ساتھ منائی گئی، جبکہ ہندوستان بھر میں جمعرات یعنی 29 جون کو عید الاضحیٰ منائی جا رہی ہے۔ نائب صدر جگدیپ دھنکڑ نے عید الاضحیٰ سے قبل شام کو عوام کو مبارکباد دی ہے۔ اسی مذکورہ اخبار کے عالمی خبروں کے صفحے پر اہم خبر کی سرخی اس طرح ہے: امریکہ، کووڈ ریلیف پروگرام میں سے $200 ارب چوری ہونے کا انکشاف۔ واچ ڈاگ کے اعداد و شمار کے برعکس ماہرین نے دھوکہ دھڑی کا تخمینہ $36 ارب بتایا اور اس ممکنہ فراڈ کا 86% سے زیادہ حصہ 2020 میں ہوا، جب ڈونلڈ ٹرمپ اقتدار میں تھے۔ یہ بات کہی ہے امریکی ایجنسی نے۔ مذکورہ اخبار کی تیسری خبر کی اہم سرخی اس طرح ہے: فرانس، پولیس کی فائرنگ سے نوجوان ہلاک، ملک بھر میں پرتشدد احتجاج، 31 افراد گرفتار، 24 پولیس اہلکار زخمی، تقریباً 40 کاریں اور ایک اسکول نذر آتش، مشہور شخصیات نے قتل پر ناراضگی کا اظہار کیا۔ جائزہ لیں گے روزنامہ راشٹریہ سہارا کے بین الاقوامی صفحے کی خبر پر، جس نے اپنی اہم خبر کی سرخی اس طرح بنائی ہے: سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی خفیہ آڈیو لیک سے مچی ہلچل۔ ایک میٹنگ کی ایک آڈیو ریکارڈنگ جس میں سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایک انٹرویو لینے والے کے ساتھ ایک انتہائی خفیہ دستاویز پر گفتگو کر رہے ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ بات ان کے اس دعوے کی نفی کرتی ہے کہ ان کے پاس ایسی دستاویزات نہیں بلکہ صرف خبروں کی تراشے تھے۔ جائزہ لیں گے ایک اور اہم خبر کی سرخی کا: آسٹریلیا میں ہیلی کاپٹر گر کر تباہ، پائلٹ کی موت۔ آسٹریلیا کے آؤٹ بیک میں ایک ہیلی کاپٹر گر کر تباہ ہو گیا، جس میں پائلٹ کی موت ہو گئی۔ رابنسن R-22 ہیلی کاپٹر شمالی خطہ کے دارالحکومت ڈارون سے تقریباً 1000 کلومیٹر جنوب میں لمبونیا اسٹیشن پر معمول کے ماسٹری آپریشن کے دوران منگل کے روز مقامی وقت کے مطابق دوپہر 12 بجے گر کر تباہ ہو گیا۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کے اردو اخبارات کا مختصر جائزہ۔ اسی کے ساتھ بڑھیں گے بین الاقوامی خبروں کی طرف۔ فرانس کے دارالحکومت پیرس میں ٹریفک قوانین کے خلاف ورزی پر ایک نوجوان کو گولی مار کر ہلاک کر دیا گیا۔ مقامی میڈیا کے مطابق ایک 17 سالہ لڑکے کو پولیس نے اس وقت گولی مار کر ہلاک کر دیا جب وہ تفتیش سے فرار ہونے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس واقعے کے بعد لوگ شدید احتجاج کر رہے ہیں۔ مظاہرین نے تقریباً 40 گاڑیوں کو آگ لگا دی۔ مظاہرین سے نپٹنے کے لیے ہزاروں پولیس فورس تعینات کر دی گئی ہے۔ معاملے کی تفتیش شروع کر دی گئی ہے۔ مظاہرے میں تقریباً 24 پولیس اہلکار زخمی ہوئے، جبکہ 31 مظاہرین کو گرفتار کر لیا گیا۔ فرانسیسی صدر نے واقعے کی مذمت کی ہے۔
اور اب پیش ہے موسم کا حال۔ اور بلیٹن کے آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیراعظم نریندر مودی نے لیا 42ویں پرگتی میٹنگ میں 12 اہم پروجیکٹوں کا جائزہ۔ ایمز پروجیکٹ، ہائی وے اور بنیادی ڈھانچے سے متعلق کاموں کو وقت پر پورا کرنے کی دی ہدایت۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ آج بہار کے دورے کے دوران لکھیسرائے کے گاندھی میدان میں کریں گے بڑا عوامی جلسہ۔ مونگیر، جموئی اور بیگوسرائے کی لوک سبھا کمیٹی کے اراکین کے ساتھ بھی ہوگی میٹنگ۔ آج راجستھان کے دورے پر بی جے پی صدر جے پی نڈا بھرت پور، جیسلمیر اور باڑمیر میں کریں گے پارٹی کے نئے ضلع دفاتر کا افتتاح۔ ندوئی میں کریں گے ریلی۔ خلا میں بڑی چھلانگ کے لیے بھارت تیار۔ آئندہ ماہ 12 سے 19 جولائی کے درمیان اسرو لانچ کر سکتا ہے چندریان 3۔ سارے ٹیسٹ مکمل ہو جانے کے بعد ہوگا صحیح تاریخ کا اعلان۔ خصوصی نماز کے ساتھ آج ملک بھر میں منایا جا رہا ہے عید الاضحیٰ کا تہوار۔ صدر اور نائب صدر نے دی مبارکباد۔ کہا، محبت و قربانی کے اس تہوار پر آپسی بھائی چارہ اور ہم آہنگی کی راہ پر چلنے کا کریں عزم۔ اور ایشیائی کبڈی چیمپئن شپ میں آج ایران سے ہوگا بھارت کا مقابلہ۔ کل جاپان کو 62-17 سے شکست دے کر پوائنٹ ٹیبل میں چوٹی پر پہنچا موجودہ چیمپئن بھارت۔ اسی کے ساتھ 9 بجے کا خبر نامہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ اجازت دیجیے، آداب۔